बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो का आगाज़ इस शेर के साथ कि चलते हैं दबे पाँव के कोई जाग ना जाए, चलते हैं दबे पाँव के कोई जाग ना जाए, मुल्क के सारे एयरपोर्ट्स पर नज़र रखें कि कोई भाग ना जाए। जी हां, बिल्कुल कुछ ऐसी ही सूरत हाल है। और रात के इस पहर 12 बजे के बाद जब मैं ये वीडियो आपके लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं तो हमारी इतलात के मुताबिक सोर्सेज का ये कहना है कि GHQ रावलपिंडी, जजेस कॉलोनी इस्लामाबाद, बनी गाला इस्लामाबाद और जाती उमरा लाहौर में अहम तरीन मुलाकातें और मुशावरत इस वक्त भी चल रही है। और आपको ये बताएंगे कि जनरल बाजवा इमरान खान को कैसे मनाएं, इस हवाले से बड़े फौजी जर्नलों की अचानक GHQ पहुंचने के पीछे क्या राज था, क्या जस्टिस उमर अता बंदयाल की रात गए जासूसी हो रही है कि आज का फैसला जो कि तकरीबन दिन दोपहर 2 बजे के करीब आना है उसको किसी तरीके से लीक कर लिया जाए। हमारी इतलात के मुताबिक जो सुप्रीम कोर्ट बार के साबिक सदूर हैं और जो मौजूदा सदर हैं, उन्होंने भी जजेस कॉलोनी के अंदर जाकर रात गए चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल से मुलाकात की कोशिश की और यकीनी तौर पर यह मुलाकात PDM और नवाज लीग के कहने पर करने की कोशिश की गई, लेकिन जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इनकार कर दिया और कहा कि जिसने भी मिलना है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मिले। आज पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की जानिब से जो है वो एक फुल कोर्ट बेंच ना बनाने के हवाले से जो तारीखी फैसला सामने आया, उस फैसले को लेकर मुल्ला फजल रहमान, मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो पहले ही एक माहौल बनाकर जजेस के खिलाफ उन्होंने कैंपेन शुरू कर दी थी और इस फैसले के बाद उन्होंने दोबारा से फिर कैंपेन शुरू की। लेकिन इस दौरान उनकी ये कोशिश भी थी कि कुछ वक्त हासिल करके कल 12 बजे तक इस दौरान एक अहम तरीन बिजनेस जो कारोबारी शख्सियत है पाकिस्तान की, उन्हें इन्वॉल्व करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को और दीगर जो पाकिस्तान के स्टेक होल्डर्स हैं, पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तानी अदलिया, उनको कुछ मैसेज पहुंचाने की कोशिश की गई। सुप्रीम कोर्ट से जो फैसला आया वहां पर हमारे मौजूद जो दोस्त जिन्होंने इस मामले को कवर किया वो तफसीलात आपके सामने रख चुके हैं। हम आपको ये बताने जा रहे हैं कि जनाब, सुप्रीम कोर्ट में जब इस अहम तरीन मामले की समाअत जारी थी तो गैर मामूली तौर पर, जैसा कि रवायत नहीं है कि इस तरह से आखिरी अशरा जो महीने का है इसके अंदर कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो, क्योंकि आमतौर पर यह कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जो है वो पहले 10 दिन के अंदर 10-11 तारीख को मुनक्किद हुआ करती है। गैर मामूली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी क्योंकि एक खबर इससे पहले आई थी जो है वो जंग ग्रुप के साफी इंसार अब्बासी की जानिब से कि इस्टेब्लिशमेंट जो है वो साफ मुदाखलत करना चाह रही है और सियासतदानों को बिठाना चाहती है अक्टूबर के इंतखाबात के हवाले से। अगरचे बाद में इसकी तरदीद आई, लेकिन आज भी दिन भर इस हवाले से अफवाहों का सिलसिला जारी रहा और इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस को इस अहम तरीन मामले के तनाजुर में भी देखा जाना चाहिए। ज़राए का कहना है कि मुल्क की अंदरूनी और बैरूनी सिक्योरिटी सूरत हाल का जहां पर जायजा लिया गया, वहां पर बाज़ सीनियर जनरलों की जानिब से आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को भी इस बात का मशवरा दिया गया कि सारे मामलात के ऊपर मामलात जिस किस्म का रुख इख्तियार कर रहे हैं और जो एक तासुर बन रहा है मुल्क के अंदर कि शायद इस सारे मामले के पीछे इस्टेब्लिशमेंट है या अदलिया है या कुछ और पुरस्कार कुव्वतें हैं, इस मौका के ऊपर अहम तरीन किरदार जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जरिए अदा करना जो है वो बड़ा जरूरी है। और ज़राए ने इस बात का भी दावा किया कि इससे पहले आर्मी की क़यादत की जानिब से इमरान खान को बारहा मनाने की कोशिश की गई, क्योंकि इमरान खान अपने जलसों के अंदर बारहा इस अमर का इजहार कर चुके कि एक ऐसी बैरूनी मुदाखलत और साजिश जो पाकिस्तान के खिलाफ हुई उसमें पाकिस्तान की सीनियर फौजी क़यादत को न्यूट्रल नहीं रहना चाहिए था और उनका यह ख्याल है, उनका यह मौक़िफ़ है कि सारे मामले के ऊपर उनसे ज़्यादती हुई। इसी असना में जो है वो ईद के दौरान इमरान खान से राब्ते करने की कोशिश की गई, राब्ते हुए भी, लेकिन जब पैगाम ये भिजवाया गया कि आप साथ बैठे मिल बैठे तो इमरान खान ने इलेक्शन की तारीख जो है वो मांगी और कहा कि वो तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ बैठने को तैयार है, लेकिन सबसे पहले इलेक्शन के मामलात के ऊपर बात कर ली जाए। लेकिन मौजूदा सूरत हाल के अंदर पंजाब में ज़मीनी इंतखाबात जीतने के बाद तमाम पॉलिटिकल कार्ड मुस्तकबिल के इमरान खान के हाथ में हैं और अल्लाह ताला की मदद के साथ, अवाम की मदद के साथ, अल्लाह ताला की नुसरत के साथ इस वक्त इमरान खान पाकिस्तान के मुस्तकबिल का जो सियासी सिनेरियो है उस पर एक किंग की तरह जो है वो छाए हुए हैं और तमाम तर मामलात को वो देख रहे हैं। और इस वक्त पाकिस्तान के अंदर इस
جو پاکستان کے اندر جو پاور کریڈور ہے، اس کے جتنے بھی سٹیک ہولڈرز ہیں وہ یہ بات اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ عمران خان اس وقت پاکستان کے مستقبل کی، پاکستان کے سیاسی مستقبل کی، پاکستان کے معاشی مستقبل کی ایک گارنٹی ہے، ایک ضمانت ہے۔ پاکستان کے اندرونی طور پر عوام کے لحاظ سے بھی اور بیرونی طور پر دیگر ممالک کے تعلقات کے حوالے سے بھی اس وقت عمران خان ہی وہ سیاسی شخصیت ہیں جو آگے بڑھ کر جو ہے وہ پاکستان کو سنبھال سکتی ہیں، اور جن کے پاس اس وقت عوام کی بڑی تعداد کی حمایت جو ہے وہ موجود ہے۔ آج جس قسم کا رویہ پی ڈی ایم کی جانب سے سامنے آیا سپریم کورٹ کے اس فیصلے کے بعد، اس نے یہ واضح کر دیا کہ پی ڈی ایم میں شامل 14 جماعتیں جو کہ عمران خان کے مقابلے میں مکمل شکست کھا چکی ہیں، اس وقت وہ ملک کے اندر حالات کو خراب کرنے کی سازش کر رہی ہیں، چاہے ان کے اندر وڈے اینکر ہوں، ویلے کالم نگار ہوں، ملازم صحافی ہوں، حامد میر، طلعت حسین، نجم سیٹھی، سہیل وڑائچ، نصرت جاوید، افتخار احمد اور بہت سے دوسرے نام نہاد دانشور، اور اسی طرح پاکستان کے تمام تر سیاسی مافیاز، جن میں نواز شریف، شہباز شریف، حمزہ شہباز، مریم نواز، آصف زرداری، بلاول بھٹو، ملا فضل، اسفند یار ولی، محمود خان اچکزئی، احسن اقبال، شاہد خاقان عباسی، خواجہ آصف، خواجہ سعد رفیق اور بہت جیسے دوسرے بڑے پنے خان، اور ان کے ساتھ ساتھ عدلیہ، فوج، میڈیا اور بیوروکریسی میں موجود شریفی، سرمایہ کاری، یہ تمام کے تمام عمران خان کے مقابلے میں مکمل طور پر شکست فاش سے دوچار ہو چکے ہیں، اور اس وقت بیٹھے ہوئے اپنے زخم چاٹنے میں مصروف ہیں۔ تقریباً ایک ماہ سے جس قسم کی صورتحال ہے پاکستان کے اندر، وہ سارے معاملات آپ کے سامنے ہیں، لیکن اگر کینوس کو مزید پھیلایا جائے کہ 10 اپریل کے بعد پاکستان کے خلاف اندرونی اور بیرونی کچھ عناصر نے جس قسم کی سازش کی، اس سازش کے نتیجے میں مقصد ان کا یہ تھا کہ کسی طریقے سے عمران خان کو جو پولیٹیکل سروس ہے، جو پاکستان کی سیاسی سطح ہے، پولیٹیکل سرفس ہے، اس میں سے غائب کر دیا جائے۔ لیکن وہ کہتے ہیں کہ ایک پلان آپ کرتے ہیں اور ایک پلان اللہ تعالیٰ کی ذات کرتی ہے، اور بلا شبہ اللہ تعالیٰ سب سے بہترین منصوبہ ساز ہے، اور پھر جب آپ کی نیت صاف ہوتی ہے تو پھر آپ کی منزل بھی آسان ہو جایا کرتی ہے۔ یہی معاملہ ہے اس وقت عمران خان کے ساتھ، اور آج جب سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے یہ فیصلہ آیا کہ فل کورٹ بینچ نہیں بنایا جائے گا، ماضی قریب میں کم سے کم 15 ایسے مواقع ہے جب یہ فیصلہ دیا گیا سپریم کورٹ کی جانب سے، اور سپریم کورٹ نے واضح طور پر یہ کہا کہ ہم ملک کو ان حالات کے اندر جو ہے وہ نہیں چھوڑ سکتے کہ 179 ووٹ لینے والا وزیر اعظم بن جائے، اور 179 ووٹ لینے والا وزیر اعلیٰ بن جائے اور 186 ووٹ لینے والا باہر بیٹھا رہے۔ ہم ہر صورت معاملات کو دیکھیں گے، اور پھر ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ جو پاکستان کے معاشی اور سیاسی حالات ہیں وہ اس سیاسی افراتفری کی وجہ سے ہیں، وہ کسی عدالت کی وجہ سے نہیں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری مداخلت کی وجہ سے ملک کی حالت ہے؟ یہ اپریل سے ایک بحران چلا آ رہا ہے، کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ تنازع چلتا رہے؟ ہر شہری کی طرح معیشت کی صورتحال پر ہم بھی پریشان ہیں، معیشت کا یہ حال عدالت کی وجہ سے نہیں، عدم استحکام کی وجہ سے ہے، اور ہم اس معاملے کو نہیں چھوڑ سکتے، اپنے منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ اس موقع کے اوپر ملا فضل، جن کے سٹیکس کیا ہیں، جو کہ صرف 2 اضلاع کے اندر موجود ہیں، 25 کروڑ پاکستان کی آبادی ہے، 20 لاکھ ووٹ بھی حاصل نہیں کرتے اور وہ اداروں کو دھمکیاں دیتے ہیں، ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ وہ عدالتی کارروائی کا بائیکاٹ کریں گے۔ بلاول بھٹو زرداری جو کہ سندھ کے چند اضلاع تک محدود سیاسی جماعت کے نام نہاد سربراہ ہیں، انہوں نے دھمکیاں لگائیں۔ مریم نواز جو کہ سینٹرل پنجاب کے 4 اضلاع تک محدود ایک سیاسی جماعت کی کرتا دھرتا خود کو گردانتی ہیں، انہوں نے بھی دھمکیاں لگائیں، اور ایک ایسے پاکستان کے سیاسی رہنما کے مقابلے میں خود کو پیش کرنے کی کوشش کی جو کہ ملک کی تمام تر 7 اکائیوں، اسلام آباد، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، بلوچستان، کشمیر، گلگت بلتستان، پاکستان کے جتنی بھی 7 اکائیاں ہیں، یہاں پر عمران خان یکساں طور پر مقبول ہیں، اور یہی ہے وہ پاکستان کے مستقبل کی سیکیورٹی، پاکستان کی معیشت، پاکستان کی سیاست کی ضمانت، اور یہی ہے عمران خان کے جن کی وجہ سے اس وقت پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے اندر موجود وہ تمام عناصر جو کہ پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں، پاکستانی عدلیہ کے اندر موجود وہ تمام تر عناصر جو پاکستان کو پھلتا پھولتا دیکھنا چاہتے ہیں، بلا شبہ وہ یہ بات سمجھتے ہیں کہ عمران خان پاکستانی عوام کی مدد کے ساتھ اس وقت عمران خان اور پاکستان ایک دوسرے کے لازم و ملزوم ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ نہ صرف جی ایچ کیو کے اندر بڑے فوجی جرنیل، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی قیادت میں اکٹھے ہوئے اور ان تمام تر معاملات پر مشاورت کی گئی، اور دوسری جانب اس بات پر بھی غور کیا گیا کہ اس بڑے پولیٹیکل سیناریو کے اندر انتخابات کی طرف کیسے جایا جائے، عمران خان کو کیسے بنایا جائے، اور مستقبل کیا صورتحال اختیار کرے گا۔
29 नवंबर से पहले इलेक्शन होंगे या बाद में। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी इस हवाले से ये बात कर चुकी है कि मामलात को नए इलेक्शन की तरफ ले जाया जा सकता है, लेकिन इसके बावजूद कुछ अनासिर ये कोशिश कर रहे हैं इदारों के अंदर मौजूद शरीफी सरमाकारी के जनरल कि जस्टिस चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल पर सुप्रीम कोर्ट पर दबाव बढ़ाया जाए, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के हवाले से, और आज का फैसला जो कि 2 बजे के करीब आना है, इसको कुछ लीक करके मुल्क के जो हालात हैं उनको ख़राब करने की कोशिश की जाए। लेकिन अब तक की इतलात के मुताबिक तमाम तर ऐसे अनासिर को मुकम्मल तौर पर नाकामी का सामना है। और जाते जाते अपनी इस वीडियो में मैं आपको ये बता दूं कि गुज़श्ता तकरीबन 1 माह से मैं मसरूफ़ हूँ अपने एमफिल के पेपर्स के अंदर, और इस दौरान मैंने इलेक्शन की कवरेज भी की, ज़मीनी इंतखाबात के नताइज आप तक पहुँचाने की कोशिश की। 31 जुलाई तक मेरी ये मसरूफियत है, और इस दौरान वीडियोस का जो सिलसिला है उसकी कोई तरतीब नहीं बन रही, कभी 1 वीडियो कभी 2 वीडियो, कोई बाकायदगी नहीं बन रही। इस पर मैं आप तमाम दोस्तों से माज़रत ख़्वाह हूँ, और इंशाअल्लाह ताला हमारी ये कोशिश होगी कि 31 जुलाई तक ये तमाम मामला जो हैं वो समेटने के बाद इंशाअल्लाह ताला 1 अगस्त से इस सिलसिले को एक तरतीब के साथ जो है वो आगे की जानिब बढ़ाएंगे। आपका साथ हमेशा की तरह हमारे साथ रहेगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। नई वीडियो के साथ जल्द हाजिर होंगे। अल्लाह ने के मान।